सूबाई जस्टिस कमेटी के तहत इंटीग्रेटेड सॉफ्टवेयर का आगाज। प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब सैयद फरहाद अली शाह ने कहा है कि चीफ जस्टिस मिस आलिया नीलम के वीएन से क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में निखार पैदा हो गया है। वो लाहौर न्यूज़ के नुमाइंदे मोहम्मद इशफाक से खसूसी गुफ्तगू कर रहे थे। जी बिल्कुल, चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस मिस आलिया नीलम ने तारीखी प्रोजेक्ट का इफ्तिताह कर दिया है। पहले मरहले में पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर लाहौर और रहीम यारहान में इस प्रोजेक्ट पर आगाज़ आज हो चुका है, जहां पर वन क्लिक पर FIR से लेकर मुकदमे के फैसले तक मुकम्मल रिकॉर्ड दस्तयाब होगा, जिसमें FIR के इंदराज से लेकर फिर तफ्तीशी अफसर की तफ्तीश से लेकर प्रोसिक्यूटर फिर अदालत, तो ये सारा प्रोसेस होगा। और आज इस हवाले से पूर्वकार तकरीब लाहौर हाई कोर्ट में मुनक्किद हुई, जिसमें IG पंजाब, प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब सैयद फरहाद अली शाह, एडवोकेट जनरल पंजाब और IT माहिरीन ने शिरकत की। और इस मौके पर प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब सैयद फरहाद अली शाह ने चीफ जस्टिस मिस आलिया नीलम को ज़बरदस्त खिराज तहसीन पेश किया और उनको मुबारकबाद दी। इस वक्त फरहाद अली शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, क्या कहेंगे इस प्रोजेक्ट के? मैं समझता हूँ कि क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के अंदर आज तारीख का बहुत बड़ा दिन है और इसके अंदर क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम का सही माने में जो इंसाफ की फराहमी है, अब उसको यकीनी होता नज़र आ रहा है कि तमाम क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के डिफरेंट पिलर्स, प्रोसिक्यूशन, पुलिस, प्रिजन्स और डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी जो है वो इंटरलिंक कर गए आपस में और इनकी इंटीग्रेशन कर दी गई। और मैं समझता हूँ कि क्रेडिट गोज़ टू द ऑनरेबल चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट लाहौर कि उन्होंने ये लीडरशिप की क्वालिटीज़ को रखते हुए उन्होंने इस सिस्टम को इंटीग्रेशन किया है। सिस्टम पहले भी था, साइलोस के अंदर काम कर रहा था, लेकिन वन क्लिक के ऊपर मतलब ये है कि आप जुडिशरी के अंदर बैठे हुए जो हमारे मौजूद जजेस हैं वो भी देख सकते हैं और हमारे प्रोसिक्यूशन में बैठे हुए प्रोसिक्यूशन के ऑफिसर भी रिकॉर्ड देख सकते हैं, पुलिस के इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर भी। और सबसे बड़ी बात कि टाइम लाइन जो है कि कब FIR दर्ज हुई, कितने दिन पुलिस के पास रहा, कब प्रोसिक्यूटर के पास गया, सेंड टू कोर्ट हुआ नहीं हुआ, मैं समझता हूं कि ये एक बहुत बड़ा दिन है। और ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहब की तरफ से जो इनिशिएटिव लिए गए हैं उसमें ये एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव है कि क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम अब डिलीवर करने की तरफ जा रहा है और पूरे तरीके से डिलीवर करेगा। जी बिल्कुल, पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर आज चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस मिस आलिया नीलम ने बटन दबाकर इसका इफ्तिताह कर दिया है। लाहौर और रहीम यारहान में इस प्रोजेक्ट पर बाकायदा अब आज से काम शुरू हो चुका है और फिर उसके बाद इसको दीगर अजला में भी मुंतकिल किया जाएगा। जी ठीक है मोहम्मद इशफाक, बहुत शुक्रिया। इंटीग्रेटेड सॉफ्टवेयर के तहत FIR से मुकदमे के फैसले तक का तमाम रिकॉर्ड वन क्लिक पर दस्तयाब। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने कहा है कि FIR का मुकम्मल रिकॉर्ड वन क्लिक पर दस्तयाब है और इस प्रोजेक्ट का मुकम्मल क्रेडिट चीफ जस्टिस मिस आलिया नीलम को जाता है। सबसे जो हमारी बड़ी ख्वाहिश पूरी हुई है तमाम इदारों की और हमारा बहुत बड़ा इवेंट है। हम बड़े खुश हैं क्योंकि ये हमारी बड़े अरसे से ख्वाहिश थी, क्योंकि पुलिस ऑलरेडी कंप्यूटराइजेशन पे जा चुकी थी, अदलिया अपना सिस्टम बना चुकी थी, प्रोसिक्यूशन ने अपना सिस्टम बनाया था। इसका इंटीग्रेशन बहुत ज़रूरी थी और सारा क्रेडिट जो है वो चीफ जस्टिस साहबा को जाता है और पंजाब हुकूमत को जाता है कि उन्होंने इस मामले को बड़ी खुशउस्लूबी के साथ देखा है और चीफ जस्टिस साहबा ने इसकी बड़ी अचीवमेंट्स हैं उनकी। इस तरह के 16-17 ऑटोमेशन के प्रोसेसेस चल रहे हैं हाई कोर्ट में। इसमें सिर्फ यही नहीं है, इसमें चलानों के जाने का, किसी केस फाइल में तब्दीली ना होने का, इसमें तमाम जो लूप होल्स थे वो हमने देखवाए हैं और वो ठीक हो जाएंगे। सर, आपने भी काफ़ी रोल प्ले किया है इस मंसूबे से। वन क्लिक पर जो है प्रोजेक्ट, इसका आम साइलिन को क्या फ़ायदा होगा? बहुत ज़्यादा अच्छा सवाल है। अभी होता ये था कि एक केस दर्ज हुआ, बंदा जेल चला गया, तफ्तीशी का तबादला हो गया और केस चलान नहीं हुआ। वो तफ्तीशी केस को अपने साथ ले गया या वहीं छोड़ गया, अगले किसी को लॉट नहीं हुआ, वो सस्पेंड हो गया, उसका एक्सीडेंट हो गया, कुछ भी हो गया और वो बेचारा अब जेल में पड़ा हुआ है। उसके केस को ढूंढा ही किसी ने नहीं। अगर तो वो मजलूम शख्स है, गरीब शख्स है, चाहे गुनहगार भी है, तो वो केस मिलता ही नहीं था। अब ये कि जुडिशरी हर केस को देख सकेगी, जिस तरह पहले पुलिस अफसरान देख सकते थे, प्रोसिक्यूशन देख सकेगी और जुडिशरी के जो फैसले होते हैं जिसमें गवाहों की तलबी होती है, वहाँ कोई शॉर्ट इंटरिम ऑर्डर आता है, वो हम तक बाज़ औक़ात पहुँचता था, बाज़ औक़ात नहीं, अब हम तक भी पहुँचा करेगा। जो पंजाब साइंस फोरेंसिक एजेंसी है और जो मेडिकल लीगल, उनको भी इसमें शामिल करना ज़रूरी है कि उधर से क्या फ़ैसला आया, फोरेंसिक के पास से क्या आया। मिसाल के तौर पर फोरेंसिक के पास उन्होंने कोई हमें एग्जिबिट करने के लिए कोई चीज़ दी, मिसाल के तौर पर ब्लड का सैंपल था कोई, मिसाल में पड़ा हुआ है, वो क्या हम तक पहुंचा, क्या हम तक नहीं पहुंचा, तमाम चीज़ें जो भी जज साहब होंगे उनकी नज़र के अंदर होंगी।
اور خبر یہ ہے کہ وزیراعظم کی جانب سے اعلان کردہ ریلیف آنا شروع ہو گیا۔ بجلی کی فی یونٹ قیمت میں 1 روپے 71 پیسے کمی کر دی گئی۔ کمی کا اطلاق کے الیکٹرک سمیت ملک بھر کے تمام بجلی صارفین پر ہوگا۔ نیپرا اتھارٹی نے قیمتوں میں کمی کا تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ وفاقی حکومت نے بجلی کی قیمتوں میں کمی سے متعلق درخواست دائر کی تھی۔ مزید جان لیتے ہیں فہد امین سے۔ جی فہد، بتائیے گا بجلی کی فی یونٹ قیمت کم کر دی گئی ہے۔ جی بالکل، وزیر اعظم کی جانب سے سب بجلی صارفین کے لیے ایک بڑا اعلان کیا گیا تھا کہ بجلی کی قیمتیں جو ہے وہ کم کی جا رہی ہیں، اور وہ اعلان جو کیا تھا اس کا ریلیف جو ہے وہ اب آنا شروع ہو گیا ہے۔ بجلی کی قیمتوں میں کمی کر دی گئی ہے۔ بجلی کی یونٹ قیمتوں میں 1 روپے 71 پیسے کمی کر دی گئی ہے۔ کمی کا اطلاق کے الیکٹرک سمیت ملک بھر کے تمام صارفین پر ہوگا۔ نیپرا اتھارٹی نے جو ہے وہ اپنا تحریری فیصلہ اب جاری کر دیا ہے۔ وفاقی حکومت کی جانب سے بجلی کی قیمتوں میں کمی سے متعلق درخواست نیپرا اتھارٹی میں جمع کروائی گئی تھی، تاہم اب اس درخواست پر سماعت ہونے کے بعد اس کا تحریری فیصلہ نیپرا نے جاری کر دیا ہے، اور اس فیصلے کے مطابق بجلی کی قیمت 1 روپے 71 پیسے کم کی جائے گی۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ صوبائی دارالحکومت میں گزشتہ دنوں کی نسبت آج گرمی کی شدت معمول کے مطابق کم سے کم درجہ حرارت 22 جبکہ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 36 ڈگری سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیا گیا۔ موسم کا حال بتانے والوں کے مطابق مغربی ہوائیں ملک میں داخل ہونے سے آج اور کل لاہور سمیت پنجاب کے دیگر اضلاع میں ہلکی بارش کا امکان ہے۔ مزید جان لیتے ہیں عبدالرحمان سے۔ جی عبدالرحمان، موسم کی صورتحال سے آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، صوبائی دارالحکومت لاہور میں گرمی کی شدت معمول کے مطابق ہے۔ آج صبح سے اب تک جو درجہ حرارت ریکارڈ کیا گیا ہے وہ کم سے کم 22 ڈگری سینٹی گریڈ اور زیادہ سے زیادہ 36 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ اس وقت شہر لاہور کا موجودہ درجہ حرارت 34 ڈگری سینٹی گریڈ ہے، جبکہ ہوا میں نمی کا تناسب بھی 34% ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ 11 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوائیں چل رہی ہیں۔ گرم اور خشک ہوائیں معمول کے مطابق چل رہی ہیں۔ ہیٹ ویو کے خدشات بڑھ رہے ہیں، اور پی ڈی ایم اے کے مطابق 11 اپریل کے بعد ہیٹ ویو کے جو خدشات ہیں وہ مزید اس میں اضافہ دیکھنے کو نظر آ رہا ہے۔ مغرب کی ملک میں مغربی ہوائیں بھی داخل ہو چکی ہیں، جس کی وجہ سے شہر لاہور میں اور پنجاب کے دیگر اضلاع میں آج اور کل بارش برسنے کے بھی امکانات دکھائی دے رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ پی ڈی ایم اے نے الرٹ بھی جاری کر دیا ہے کہ بچوں اور بزرگوں کو صبح 11 بجے سے شام 4 بجے تک باہر نہیں نکلنا چاہیے، اور اگر باہر نکلنا منسوب ہو تو ٹھنڈے مشروبات کا استعمال کریں۔ سر پر ٹوپی، رومال اور اس کے ساتھ ساتھ چھتری کا بھی استعمال ضرور کیا جائے تاکہ ہیٹ ویو اور ڈی ہائیڈریشن سے بچا جا سکے۔ جی ٹھیک ہے عبدالرحمان، بہت شکریہ آپ کا۔ پرائیویٹ میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالجز مشکلات کا شکار ہیں۔ ملک کی 50% آبادی بنیادی ضروریات سے محروم ہے۔ پامی کے عہدیداران کی پریس کانفرنس۔ صدر پامی چودھری عبدالرحمان نے کہا کہ پامی 11,000 ڈاکٹرز کو تعلیمی خدمات فراہم کر رہی ہے۔ ایسی پالیسیاں بنا دی گئیں جس میں ہیلتھ سیکٹر کو تباہ و برباد کیا جا رہا ہے۔ ہمارے ساتھ سوتیلی ماں جیسا سلوک نہ کیا جائے، وزیر اعلیٰ پنجاب نوٹس لیں۔ ہماری 50% سے زیادہ آبادی صحت کی بنیادی سہولیات سے محروم ہے، اور اگر آپ انٹرنیشنلی دیکھیں تو ہیلتھ کیئر ایکسیس یا کوالٹی انڈیکس میں ہمارا نمبر دنیا کے 195 ممالک میں 154واں ہے۔ پامی ہر سال 11,000 ڈاکٹرز کو تعلیم دے رہی ہے۔ وہ اس تعلیم کو حاصل کرنے کے بعد ملک کو قوم کی خدمت کے لیے اپنی ڈیوٹیز انجام دے رہے ہیں۔ اس وقت یہ شعبہ شدید کرائسس کا شکار ہے، اور اس کی پرائمری وجہ اسٹیک ہولڈرز کی انکلوسیونیس نہ ہونا۔ مجھے افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ اس انکلوسیونیس نہ ہونے کی وجہ سے ایسی مضحکہ خیز یا تباہ کن پالیسیز بن رہی ہیں جو ہیلتھ سیکٹر کو مکمل تباہ کر دیں گے۔